हुमैरा असगर दरअसल एक पाकिस्तानी एक्ट्रेस थी, मॉडल और सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर भी थी। इंस्टाग्राम पे उनके पास 7 लाख से ज़्यादा फॉलोअर्स थे और एफबी पर भी 5 लाख से ज़्यादा। लेकिन 8 जुलाई 2025 को जब कोर्ट का एविक्शन ऑर्डर आया, नोटिस आई फ्लैट खोलने की, तो उस वक्त उनकी लाश मिली, जो फॉरेंसिक रिपोर्ट के मुताबिक 8-10 महीने पुरानी थी। मतलब एडवांस स्टेज ऑफ डिकम्पोजिशन में थी। जो मसल्स थी वो अच्छे खासे घुल चुकी थी। अब उस अक्टूबर से जुलाई के दरमियान 2 ईद भी गुजरी, लेकिन ना फॉलोअर्स ना इंडस्ट्री वाले जिनके साथ वो काम करती थी, और शायद ना ही उनके करीबियों जिनको वो समझती थी अपना, मगर किसी को भनक तक नहीं पड़ी। और आखिरी लम्हों में उन्होंने कुछ लोगों को मैसेज भी किया, जिसने कभी दोबारा पूछा भी नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अभी फ़िलहाल पाकिस्तान में 2 ऐसे वाक़यात सामने आए हैं, जहाँ एक जगह एक सेलिब्रिटी को मरे हुए 1 हफ़्ते हुए थे, तो दूसरी जगह 8-9 महीने हो चुके थे और किसी ने पूछा तक नहीं। हमारा काम ये नहीं कि हम किसी के चले जाने के बाद उस पे उँगली उठाएँ, उसकी ज़िंदगी के ऊपर, लेकिन क्योंकि अल्लाह ही दिलों का हाल जानता है, वो सालों की इबादत भी ठुकरा देता है और एक पल की अदा पे भी अल्लाह ताला कबूल कर लेता है। हमारा बस मकसद ये है कि हम क्या सीखे हैं इन चीज़ों से, बस आपको ये बताएँ, और ये मेरी पर्सनल ये ओपिनियन है, ठीक है? और ऐसा पहली बार नहीं हुआ है कि शोबिज़ की दुनिया में न जाने ऐसे कितने वाक़यात हुए हैं कि मतलब मगरिब में हुए हैं, इंडिया पाकिस्तान में हुए हैं, जहाँ इंसान ज़िंदा था, तकलीफ़ में था, मगर किसी ने ख़बर भी नहीं ली, और जाने के बाद तो पूछो ही मत। वो शोबिज़ की दुनिया जो किसी का जनाज़ा उठाती है, तो उससे पहले एक प्लानिंग करते हैं कि कपड़े कौन से पहनने हैं, सनग्लासेस कौन से लगाने हैं, मेकअप, शॉपिंग, ताकि अफ़सोस भी जो लगे ना कि हाँ, मैच कर रहा हो, कैमरा फ्रेंडली लगे। हुमैरा असगर दरअसल एक पाकिस्तानी एक्ट्रेस थी, मॉडल और सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर भी थी। इंस्टाग्राम पे उनके पास 7 लाख से ज़्यादा फॉलोअर्स थे और एफबी पर भी 5 लाख से ज़्यादा। लेकिन 8 जुलाई 2025 को जब कोर्ट का एविक्शन ऑर्डर आया, नोटिस आई फ्लैट खोलने की, तो उस वक्त उनकी लाश मिली, जो फॉरेंसिक रिपोर्ट के मुताबिक 8-10 महीने पुरानी थी। मतलब एडवांस स्टेज ऑफ डिकम्पोजिशन में थी। जो अच्छी जो मसल्स थी वो अच्छे खासे घुल चुकी थी। अब उस अक्टूबर से जुलाई के दरमियान 2 ईद भी गुजरी, लेकिन ना फॉलोअर्स ना इंडस्ट्री वाले जिनके साथ वो काम करती थी, और शायद ना ही उनके करीबियों जिनको वो समझती थी अपना। उस दौरान कोर्ट की नोटिसेस भी आई थी, क्योंकि कुछ उनके मामला चले थे लैंडलॉर्ड से, मगर किसी को भनक तक नहीं पड़ी। और आखिरी लम्हों में उन्होंने कुछ लोगों को मैसेज भी किया, जिसने कभी दोबारा पूछा भी नहीं कि क्या है, क्या हुआ, क्या नहीं। आप ये सोच रहे हो कि मैं फैमिली को क्यों नहीं ला रहा हूँ, ठीक है? मैं फैमिली को भी लाऊँगा, उस पर हम बाद में बात करते हैं। उससे पहले थोड़ा सिमिलैरिटीज़ में 2 मिसालें और ले लेते हैं हम लोग समझने के लिए। अभी उससे पहले एक आयशा खान का मामला हुआ था, ये आपने सुना होगा, कि जिनकी एज शायद 75 के आसपास थी। वो भी अपने घर में अकेली मिली। आखिरी वक्त उनका भी डिप्रेशन में था और फाइनेंशियल क्राइसिस भी चल रही थी, और उनकी भी लाश 1 हफ्ते बाद मिली। कौन अपने माँ-बाप को अकेला छोड़ता है इस उम्र में? यहाँ लोग जो मानते हैं नौकरी छोड़ देते हैं, अपने काम में कम्प्रोमाइज़ कर देते हैं, थोड़ी कमाई में गुज़ारा कर लेते हैं कि बूढ़े माँ-बाप की खिदमत कर सकें। जो अल्लाह और आखिरत पे यकीन करता है, वो हमेशा यही सोचता है कि माँ-बाप का दिल ना दुखे, कोई उनको परेशानी ना हो, ऐसा ना हो कि मेरी क्लास लग जाए ऊपर। एक हदीस में एक शख्स ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं चाहता हूँ जिहाद करना। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, तुम्हारे माँ-बाप ज़िंदा हैं? उसने कहा हाँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो जाओ उनकी खिदमत करो, यही तुम्हारा जिहाद है, ठीक है? और एक तीसरा केस मैं आपको चाहता हूँ याद दिलाना, प्रवीण बाबी, शायद आपने नाम सुना होगा। मतलब ये एक इंडियन एक्ट्रेस थी, ठीक है? जब तक ज़िंदा थी, जब तक जवान थी, लोगों ने खूब देखा, खूब मतलब उनको एप्रिशिएट किया। उनकी भी लाश कुछ दिन बाद मिली, तो उनके भी पैर सड़ चुके थे गैंग्रीन की वजह से। वो भी डिप्रेशन की शिकार थीं, वो भी, और बहुत सी बीमारियों के शिकार थी, लेकिन उनकी भी ज़िंदगी तनहा गुज़री, ठीक है? कॉज़ ऑफ डेथ कुछ भी हो, वो दूसरी चीज़ है, वो तहकीक लोग करेंगे, अलग बात है। लेकिन हमने क्या सीखा, क्या, मुझे बस ये बोलना है। हुमैरा के मामले में लोग वालिदैन पे इल्ज़ाम डाल रहे हैं, ठीक है? लोग
پورے ایک طرف ہو کے صرف والدین پہ بول رہے ہیں، مگر سوچئے کہ والدین کیا ہوتے ہیں؟ والدین کی محبت کیا ہوتی ہے؟ مطلب ہم نے بول دیا بھائی محبت کرتے ہیں، بس زبانی ہو گیا، ہیپی فادر ڈے مدر ڈے بول دیا تو ہو گیا؟ محبت جو ہوتی ہے وہ قربانی مانگتی ہے، اپنی خواہشوں کی اور خواب کی قربانی مانگتی ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے اگر انٹرویو دیکھا ہوگا حمیرہ کا تو اس نے خود اپنے والدین کی تعریف کی تھی، اور تصویریں بھی بہت ساری وائرل ہوئی تھی جس میں خود معلوم ہوتا ہے کہ وہ جب تک فیملی کے ساتھ تھی تو کسی نے کوئی غلط ٹریٹ نہیں کیا، خوش تھے وہ لوگ، ٹھیک ہے؟ تو والدین نے نہیں چھوڑا اس کو، اگر آپ دیکھیں باریکی سے، اس نے والدین کو چھوڑا، ٹھیک ہے؟ اور چھوڑا بھی کس کے لیے؟ ایک ایسی دنیا کے لیے جس کا اجالا ایسا ہے کہ اندھیرا بھی ڈر جائے، جہاں بس لوگ نام کے لیے کہتے ہیں اپنا، مطلب کہاں گئے وہ ملین فالوورس، وہ ساتھ چلنے والے، ریلز بنانے والے لوگ کہاں گئے؟ اللہ نے کہا کہ یہ میرا راستہ ہے سیدھا، اس پہ چلو، دائیں بائیں چلو گے تو تم کو ہر موڑ پہ شیطان ملے گا، تم پھنس جاؤ گے۔ ابھی ہم دائیں بائیں چل رہے ہیں، شیطان کی چال میں پھنس گئے، پھر ہم بول رہے ہیں کہ یار اللہ نے ہمیں چھوڑ دیا، پھر ہم اللہ پہ الزام لگاتے ہیں۔ ایسے بہت لوگ ہیں، تو خود سوچو آپ، ٹھیک ہے؟ اللہ کی ایک بڑی نعمت ہے انسان کے لیے ماں باپ، رشتے۔ ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے تھے تو اللہ نے ان کو بھی آزمایا، ان سے قربانی مانگی جو اپنے بیٹے کی، وہ بیٹا جو بہت سالوں بعد ہوا، ٹھیک ہے؟ اور انہوں نے اپنی پروف کر دیا، اور بیٹا بھی تیار ہو گیا اللہ اور اپنے ابا کے لیے، ٹھیک ہے؟ یہاں جان جا رہی ہے، ٹھیک ہے؟ لوگ راضی ہیں، قربانی دے رہے ہیں، اور ہم چھوٹی موٹی خواہشوں کو بھی قربان نہیں کر سکتے، پھر الزام لگاتے ہیں والدین پہ۔ تھوڑا آپ خود سوچو کہ جب ماں باپ کا دل دکھتا ہے، جس بچوں کو بچپن سے پالے ہیں، دیکھیں، ہر چیز کیے ہیں، تو ان پہ کیا گزرے گی جب آپ ان کی بات نہیں مانو گے اور آپ خود ایک راستہ اختیار کر لو گے جس کو وہ منع کر رہے ہیں، اور کوئی بہت اچھا راستہ تو نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ جو بہت لوگ ایسے ہیں فیور کر رہے ہیں، فریڈم ہے، یہ ہے، وہ ہے، وہ بس ایک چیز چلا رہے ہیں۔ ہمارے بھی ماں باپ ہیں الحمدللہ، ہم بھی کسی کے باپ ہیں، ہمیں بھی بہت ساری چیزیں پسند آتی ہے، بہت سارے راستے ہم کو ایسے ہم سوچتے ہیں ہم یہ چوز کریں، لیکن جو ہمارے والدین کو بولتے ہیں تو منع کر دیتے ہیں، کبھی کبھار ہم بات مان لیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اسی میں خوشی بھی ملتی ہے، اسی چیز میں برکت بھی ملتی ہے، اسی میں سکون بھی ملتا ہے، نہ کہ اس چیز میں جو ہم ان کو چھوڑ کے ان کی بات انکار کر کے ان کے خلاف جائیں۔ آپ دیکھ لو شادیاں، دیکھ لو مثال پہ کتنے شادی لوگ کرتے ہیں، ماں باپ کو چھوڑ دیتے ہیں، ان کی زندگی کیا ہوتی ہے؟ تنہا زندگی رہتی ہے، فیملی ایشوز رہتے ہیں، بچے بعد میں جا کے پرابلم کریٹ کرتے ہیں۔ تو والدین بہت بڑی نعمت ہے، اور ساتھ رہنا، ان کی بات ماننا بہت ضروری ہے۔ ہم لوگ ادھر پردیش میں ہیں، ہم لوگ کے پاس ملین فالوورس تو نہیں ہے، لیکن اگر ماں باپ کا ہم فون نہیں اٹھائیں کچھ دیر کے لیے تو وہ انڈیا میں بیٹھے بیٹھے پورا ملک اٹھا لیتے ہیں، اتنے لوگ لگا دیں گے کہ بھائی میرے بچے نے صبح سے 3 بار کال کے اٹھایا نہیں، کیا بات ہے؟ تو اصل محبت وہی ہے، اصل لوگ وہی ہے، ٹھیک ہے؟ مطلب میرا مقصد یہ ہے کہ ہم سمجھیں فیملی ایشوز کیا ہوتے ہیں، مطلب میرا مقصد صرف اتنا ہے کہ ہم سمجھیں کہ بھائی فیملی ویلیوز کیا ہوتی ہیں، ماں باپ کا حکم کیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ ان کی خدمت کیا ہوتی ہے، اور شوبز کی چمک دمک جو ہے، یہ فالوورس کی چھوٹی زندگی، اس میں نہ پھنس جائیں ہم، کیونکہ یہ سب چیز جو ہے نا صرف کچھ دن کا ہوتا ہے، ماں باپ کی دعائیں اور اللہ کی جو عبادت، بس وہی آخرت تک کام آتی ہے۔